बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं बिलाल फैब्रिकेशन और मैं हूं नसरम बिलाल। जैसा कि आपको मैंने गुज़िश्ता वीडियो में मीटर टेप पढ़ने के बारे में तमाम जानकारी दी थी, तो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको पाइप के मुतालिक पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। जैसा कि हम लोगों का जो पेशा है वो पाइप से मुताल्लिक है, तो इंशाल्लाह मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ अलिफ से लेकर ये तक। चलिए मैं आपको पहले ये बताता हूँ पाइप कहते किसे हैं, फिर दूसरे नंबर पर मैं आपको बताऊँगा कि पाइप बनावट के हिसाब से कितनी किस्म का है और पाइप मेटल के हिसाब से कितनी किस्म का है। चलिए आइए तो शुरू करते हैं। नंबर 1, पाइप किसे कहते हैं? पाइप लोहे की, सीमेंट की, प्लास्टिक की किसी भी ऐसी होल नुमा चीज़ को कहा जाता है। होल नुमा चीज़ जिससे हम कोई भी फ्यूल, कोई भी गैस हम एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करें, उसको पाइप कहा जाता है। जैसा कि मिसाल है कि पानी की टैंकी से जब हम पानी को ड्रॉप करते हैं तो वो पाइप की ही ज़रिए से एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रांसफ़र होके जाता है। मैं आपको इसकी तारीफ लिख करके भी बताता हूँ। इसका जवाब है गैस, पानी या ऑयल को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकें, पाइप कहलाता है। अच्छा, तो दोस्तों पाइप की जो बनावट के हिसाब से 3 किस्में हैं। बनावट के हिसाब से उसकी पहली किस्म जो है वो सीमलेस है। सीम इंग्लिश का लफ्ज़ है, उस सीम का मतलब है जॉइंट, ठीक है। ये सीमलेस एक किस्म है पाइप की, ठीक है। दूसरा होता है सीम पाइप, मतलब उसके अंदर एक जॉइंट आता है जो आपकी स्क्रीन की पट्टी के नीचे मैं जो है वो वाज़े तौर के ऊपर अपीयर कर दूंगा, वो आप लोगों को दिखाई देगा, तो वो आप उसको बखूबी देख सकते हैं। और तीसरा जो हम
خود ہاتھ سے بناتے ہیں، فیبریکیٹڈ، مطلب جو عموماً ہم کو کہیں بھی اسٹیل کی ایسی مطلب اسٹیل مل میں یا شوگر مل میں کہیں بھی وہ پائپ ہم کو خود سے بنا کر کے استعمال کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، تو میں اس کی بھی بتا دیتا ہوں آپ کو کہ پائپ کی ایک ہوتا ہے سیم پائپ، دوسرا ہوتا ہے سیم لیس، اس میں جوائنٹ نہیں ہوتا، اور تیسرا ہوتا ہے فیبریکیٹڈ. ٹھیک ہے دوستوں، یہ تو اس کی بناوٹ کے حساب سے قسمیں ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے جی، اب دھات کے اعتبار سے پائپ کی کتنی قسمیں ہیں، مطلب میٹل کے اعتبار سے، تو دوستو میٹل کے اعتبار سے پائپ کی بہت ساری قسمیں ہیں. ٹھیک ہے، جن میں سر فہرست جو ہے وہ آپ کا اسٹینلیس اسٹیل ہے، پھر اس کے بعد کاربن اسٹیل ہے، الوائے ہے، پھر آپ کا گیلوانائز ہے، مطلب یہ ساری اس کی قسمیں ہیں. ٹھیک ہے، جو ہم کو مارکیٹ میں مطلب میسر ہوتا ہے. کاپر کا بھی پائپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سیمنٹ کا بنا ہوا پائپ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ سارے ہوتے ہیں. اچھا، جیسے کاربن سٹیل جس کو سی ایس کہا جاتا ہے، پھر کاپر کا پائپ بھی آتا ہے، پھر اسٹینلیس اسٹیل آتا ہے، اسٹینلیس اسٹیل، مطلب یہ ہر طرح کا آپ کو پائپ میسر ہوتا ہے مارکیٹ سے. تو دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی. تو انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.